तुम देख नहीं रही मैं परेशानियों में रह रह कर वक्त से पहले बूढ़ा हो गया हूँ। तुम्हारे नाज नखरों का ये आलम है कि मेरी माँ और मेरे भाई मुझसे दूर होते जा रहे हैं। देखो कमर, मुझसे नौकरानी बनकर नहीं रहा जाता, समझे। मैंने ना तो तुम्हारी माँ का ठेका लिया हुआ है, ना ही तुम्हारे भाई के बच्चों का। ना तो मैं इतना खाना बना सकती हूँ और ना ही बर्तन धो सकती हूँ। सज्जल गुस्से से चिल्ला रही थी। कमर पास बैठा, हाथ थामा। मेरी जान, थक जाती हो ना? अच्छा चलो मैं बात करूंगा अम्मी से, तुम ना किया करना काम। सज्जल खामोश हो गई। रात को कमर अम्मी के पास बैठा हुआ था। अम्मी जान, आपसे एक बात करनी है। माँ ने हाँ में सर हिलाया। हाँ मेरे बच्चे बोलो। अम्मी, दरअसल बात यह है कि कमर चुप हो गया। अम्मी ने फिर पूछा, हाँ मेरे बच्चे बोलो, क्या बात है? असल में सज्जल आज मुझे कह रही थी वो थक जाती है, इससे इतने घर के काम नहीं होते। तो अम्मी, आप सज्जल से ना कहा करें वो घर के काम करे। माँ मुस्कुराने लगी। हाय ये बीवी, तो ये बात है, इसलिए आज सारा दिन वो सोई रही। चलो ठीक है पुत्र, नहीं कहती, लेकिन फिर गुजारा कैसे होगा? कल को तो तुम्हारे बच्चे भी बड़े होंगे, कई जिम्मेदारियां होंगी। थकन भरी जिंदगी का सफर तो अभी बाकी है बेटा। रिश्तों से इंसान कभी नहीं थकता। हमारे जहनों में फैले फतूर हमको थका देते हैं। बेटा मैं किसी को पाबंद नहीं करती, वो घर गृहस्थी संभाले। एक वक्त था जब मैं ब्याह कराई थी, मिट्टी का मकान था, 10 भैंसें रखी हुई थीं। मैं 18 साल की थी, बहुत लाडली थी अम्मी अब्बू की। लेकिन यहाँ आकर तेरे अब्बा के साथ कदम से कदम मिलाकर चलती रही। बेटा घर यूं ही बसाए नहीं जाते। खैर तुम्हारी बीवी की मर्जी है, मैं कोई जबरदस्ती करूंगी तो बहुत मुश्किलें आएंगी। ऐसा कर, तेरे भाई भी आ जाते हैं, मैं बंटवारा कर देती हूँ, तुम अपनी बीवी को लेकर अलग हो जाओ। इतने में सज्जल भी आ गई। कमर चलें? माँ ने प्यार से पूछा। कहाँ जा रहे हो पुत्र? कमर आहिस्ता से बोला, अम्मी आज सुबह से सज्जल ने कुछ नहीं खाया, तो मैं सोच रहा था आज डिनर बाहर कर लें। अम्मी ने एक ठंडी आह भरी। अच्छा जाओ पुत्र। दोनों एक रेस्टोरेंट में पहुँचे, खाना ऑर्डर किया। सज्जल खाना खाते हुए पूछने लगी, अम्मी से बात की है या नहीं? कमर मुस्कुरा कर इत्मीनान से बोला, हाँ मेरी जान बताया है। अम्मी कह रही थी तुम लोग अलग हो जाओ। सज्जल के चेहरे पे एक मुस्कुराहट छाने लगी। ठीक कहा अम्मी ने, हम जिस कमरे में रह रहे हैं वही रखेंगे। खाना खाया, घर गए। 12 बज चुके थे, सब सो गए थे। माँ जाग रही थी। अपने कमरे में जाने लगे तो कमर को माँ ने आवाज दी। कमर ने पास जाकर सलाम किया। अम्मी आप सोई नहीं अभी तक? अम्मी ने परेशानी में कहा, बेटा मेरे पास बैठ, अपनी बीवी को बुला। सज्जल भी पास बैठ गई। माँ समझाने लगी, कमर तुम्हारे भाई कह रहे हैं सज्जल घर का कोई काम ना करे, लेकिन अलग होने का ना सोचें। सज्जल के सर पे हाथ रखा। मेरी बच्ची, घर के कामकाज हैं क्या? खाना बनाना, बर्तन धोने, झाड़ू पोंछा। मेरी बात याद रखना सज्जल बेटी, औरतें घर को घर नहीं जन्नत बनाती हैं, और घर जन्नत तब बनते हैं जब रिश्तों में मोहब्बत हो। अगर मोहब्बत एहतराम ही नहीं तो घर भी एक खंडर होता है। सज्जल खामोश थी, फिर आहिस्ता से बोली, लेकिन खाला मैं चाहती हूँ मैं अलग रहूं। माँ मुस्कुराने लगी। सज्जल बेटी, जल्द या बदीर तुम एक वक्त आएगा पछताओगी। रिश्तों से बगावत अच्छी नहीं होती। मैं जानती हूँ सास कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, सास बहू में नोक जोक होती रहती है। ये तो जमाना एक कदीम से चलता आ रहा है। लेकिन अगर तुमको मेरे काम करने में परेशानी है तो मैं अपना खाना भी खुद बना लिया करूँगी और कपड़े भी धो लिया करूँगी। बाकी तुम सिर्फ अपने शौहर के काम किया करना, लेकिन हमारे सब के साथ रहो। सज्जल की जिद थी, बस अलग रहना है। माँ ने बेबसी में कहा, ठीक है मर्जी करो, फिर कल को कुछ भी ऊंच नीच हो हमारी बला से। अलग कर दिया गया। घर में दीवार खींच दी गई। भाई तो नहीं चाहते थे, पराए घर से आई एक लड़की को सबके साथ रहना अच्छा नहीं लगा। सज्जल खुद को आजाद समझने लगी। इसके चेहरे पे एक सुकून था। हम ये नहीं कहते इसने अलग होकर कुछ गलत किया था, लेकिन रिश्ते सिर्फ खाना बनाने, झाड़ू पोंछे पे खत्म हो तो समझ नहीं आती ये दूरी। सज्जल ने कहा, कमर कल बड़ा टीवी लेकर आना, ये पुराने वाला सही नहीं है। कमर ने प्यार से कहा, ठीक है मेरी जान, ला दूंगा। टीवी भी आ गया। अब सारा दिन या तो मोबाइल फोन पे मसरूफ रहती या फिर टीवी के सामने। कमर एक होटल में वेटर का काम करता था। सारा दिन वो हार जाता मेहनत करते हुए। मालकान खरी खोटी बातें भी सुनाया करते थे। घर जाता सज्जल फोन पे अपने मैके बात कर रही होती। कमर खुद खाना गर्म करता,
کھا کر سو جاتا۔ سجل کہنے لگی، قمر میں تو کہتی ہوں ہم یہ گھر بیچ کر شہر چلے جاتے ہیں، وہاں کوئی پلاٹ خرید کر گھر بنا لیں گے آہستہ آہستہ۔ قمر تھکا ہوا تھا۔ سجل، پاگلوں والی باتیں نہ کرو، اللہ کا شکر ادا کرو۔ سجل بولی، پھر ایسا کرو مجھے 2 لاکھ روپے دو۔ قمر حیرانگی میں بولا، 2 لاکھ؟ خیریت ہے نا؟ ہاں خیریت ہے، میرا بھائی دبئی جا رہا ہے تو ابو کہہ رہے تھے اس کے ویزے کے 2 لاکھ کم ہیں۔ قمر بے رخی میں بولا، یار تو میں کیا کروں، 2 لاکھ کم ہیں؟ میں خود پریشان ہوں، 2 لاکھ ہوں تو میں کوئی کام دھندا نہ شروع کر لوں اپنا۔ سجل آہستہ سے بولی، میری جان پریشان نہ ہوا کریں، میں کیا سوچ رہی تھی، میرا جو گولڈ ہے نا اس کو بیچ دیتے ہیں، میری ابو سے بات ہوئی ہے، ابو کہہ رہے تھے ہم نیا بنوا دیں گے۔ قمر غصے سے سجل کی طرف دیکھنے لگا، یار تم پاگل ہو گئی ہو، ابو کو منع کر دو، ان کو بولو ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ سجل منہ بنا کر بیٹھ گئی، بولی یہی تمہارا بھائی مانگتا تو تم گھر بیچ کر اس کو پیسے دے دیتے۔ قمر بہت تھکا ہوا تھا، کروٹ بدل کر بولا، یار جا جو تیرے دل میں کرتا ہے کر، میں کچھ نہیں جانتا۔ دوسرے دن قمر کام پہ چلا گیا۔ سجل نے اپنے بھائی کو فون کر کے بلایا، گولڈ بیچ کر 3 لاکھ روپے اپنے بھائی کو دے دیے۔ کچھ دن گزرے، قمر کی ماں کو پتہ چلا، ماں کا دل جلنے لگا، میرا پتر سارا دن گدوں کی طرح کام کرتا ہے اور بیوی نے 3 لاکھ کا سونا بیچ کر میکے والوں کو دے دیا، یہ اس لیے الگ رہنا چاہتی تھی۔ ساس نے کافی شور کیا سجل کے گھر آ کر۔ سجل غصے سے بولی، تم کو تکلیف ہے کیا، میں گولڈ بیچوں یا گھر، ہمارا ہے، ہم اپنی مرضی کریں گے۔ ساس بہو میں کافی تکرار ہوئی۔ قمر کے بڑے بھائی نے امی سے کہا، چھوڑے امی، جب اس کو الگ ہی کر دیا ہے پھر کیوں دخل دینا اس کی زندگی میں۔ بڑا بھائی امی کو گھر لے گیا۔ شام کو جب قمر گھر آیا، سجل مگرمچھ کے آنسو رونے لگی، قمر مجھے یہاں نہیں رہنا، بس میں تھک گئی ہوں۔ میری جان کیا ہوا اب؟ تمہاری امی نے مجھے بہت گالیاں دی ہیں، مجھے برا بھلا کہا، تمہاری امی ہماری جاسوسی کرتی ہیں، ان کو کیسے پتا چلا میں نے گولڈ بیچا ہے؟ قمر پریشانی میں بولا، یار جس دکان پہ گولڈ بیچ کر آئی ہو وہ میرا کزن ہے، شادی پہ آیا تھا نا، وہ بہت کم آتا ہے یہاں، اس نے بتایا تھا۔ سجل روتے ہوئے بولی، قمر جو بھی ہے تمہاری ماں نے مجھے گالیاں کیوں دی ہیں، میں کل امی کے گھر جا رہی ہوں، میں تنگ آ گئی ہوں۔ قمر کا جسم بخار سے کانپ رہا تھا، آہستہ سے بولا، یار مجھے سونے دو، میں نہیں سن سکتا تمہاری بکواس۔ سجل کو غصہ آیا، ہاں میں تو بکواس کرتی ہوں نا، میں تو تمہاری دشمن ہوں، بس میں ہی بری لگتی ہوں سب کو، مجھے اتنی گالیاں دی تمہاری ماں نے، وہ تم کو نظر نہیں آتی، میں بکواس کرتی ہوں۔ سجل رونے لگی۔ قمر کو بخار اتنا تھا کہ نیم بے ہوشی کی حالت تھی۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی، بار بار دستک ہوتی رہی۔ سجل پاس بیٹھی رو رہی تھی۔ قمر آہستہ سے بولا، جاؤ دیکھو کون ہے۔ سجل چلا کر بولی، کون ہوگا؟ تمہاری ماں آئی ہوگی تماشا لگانے۔ قمر نے ہاتھ باندھے، اللہ کے لیے چپ کرو گی سجل؟ قمر خود اٹھا، دروازہ کھولا، سامنے ماں تھی۔ ماں نے سر پہ ہاتھ پھیرا، پتر کیا ہوا؟ آج 10 دن گزر گئے، ملنے نہیں آیا مجھے، آج پتہ نہیں کیوں دل بہت پریشان تھا اس لیے ملنے آ گئی۔ ماں بیڈ پہ آ کر قمر کے پاس بیٹھ گئی۔ قمر کی آنکھوں میں پانی بہہ رہا تھا۔ ماں نے پوچھا، ارے کیا ہوا میرے بچے؟ قمر بولا، امی بخار ہے۔ امی نے سر پہ ہاتھ لگایا، پتر بخار تو بہت تیز ہے، دوا لی ہے یا نہیں؟ قمر نے انکار میں سر ہلایا۔ سجل سے پوچھنے لگی، کچھ کھانے کو بھی دیا ہے یا نہیں؟ اب قمر کیا بتاتا، اس کے اپنے تماشے ختم نہیں ہوتے۔ حالت کافی بگڑ گئی قمر کی۔ سجل بھی گھبرا گئی، جلدی سے قمر کے بھائی کو بلوایا، ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کرنے کے بعد ایڈمٹ کر لیا، بخار کی وجہ سے دورے پڑ رہے ہیں۔ سجل پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ ماں بولی، قمر کو ذہنی سکون چاہیے تھا، جو سجل نے اس کی زندگی کو جہنم بنا رکھا تھا۔ بھائی نے قمر کا پرس چیک کیا، اس میں صرف 100 روپیہ تھا۔ بھائی کافی پریشان ہوا، یار قمر کیا ہو گیا تم کو، حالت کیا بنا رکھی ہے؟ قمر خاموش رہا۔ دوسرے دن بخار تھا، پھر بھی کام پہ جانے لگا۔ بھائی نے ڈانٹا، قمر پاگل ہو گئے ہو؟ قمر پریشانی میں بولا، بھائی 2 دن بعد قسط دینی ہے، وہ لوگ گھر آ جائیں گے۔ بھائی نے پوچھا، کیسی قسط؟ قمر آہستہ سے بولا، بھائی سجل نے نیا موبائل لیا ہے 50,000 والا، بس 5,000 ہر مہینے اس کی قسط ہے، اور واشنگ مشین بھی لی ہے ایک۔ اس کہانی کی دوسری اور آخری قسط انشاءاللہ کل اپلوڈ کر دی جائے گی۔ ناظرین گرامی، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں۔